बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय शो गिलगित बल्तिस्तान का टैलेंट। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान का टैलेंट प्रोग्राम में आपको खुशामदीद। इस प्रोग्राम में हम आपको मालूम है कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो टैलेंट है उसको उजागर करने की कोशिश करते हैं और मुख्तलिफ लोगों को आपसे मिलवाते हैं जो कि टैलेंट रखते हैं। अगर आप भी टैलेंट रखते हैं तो हमसे रब्ता कीजिएगा। हमारी स्क्रीन पर आपको नंबर नज़र आ रहे होंगे, उन पर रब्ता कीजिएगा। बल्तिस्तान के बारे में बात की जाए तो गिलगित बल्तिस्तान बेपनाह फितरी राना, सरसब्ज़ शादाब वादियों, सर्बफलक चोटियों, बलखाती गुनगुनाती नदियों, चमकते दमकते ग्लेशियर और रंगारंग फूलों की सरजमीन है। जिस तरह ये इलाका कुदरती हुस्न से मालामाल है, बिल्कुल इसी तरह यहाँ के मकीन दिलेरी, ईमानदारी, दयानतदारी और मेहमान नवाजी में अपनी मिसाल आप हैं। जी हाँ नाज़रीन, बिल्कुल इसी तरह अगर माशरे के अंदर देखा जाए तो उस्ताद की मिसाल उस बारिश की सी होती है जो बंजर ज़मीन पर बरस कर उसे ज़रख़ेज़ बना देती है। और इसी तरह शफीक उस्ताद उस माशरे के अंदर एक शायर भी हो तो और क्या बात है। बिल्कुल इसी तरह आज हमारे साथ मौजूद हैं फैज़ मोहम्मद दुरानी साहब, चूँकि एक उस्ताद भी हैं, मौल्लिम भी हैं और साथ साथ एक शायर भी हैं। यकीनन ये बड़ी खुशी की बात है। नाज़रीन, जहाँ उस्ताद का काम माशरे के अंदर अखलाकियात, माशरे के हुस्न को संवारना होता है, वहाँ दूसरी जानिब शायर का काम माशरे के अंदर अमन पैदा करना, माशरे के जो लोग हैं उनके अंदर इत्तेहाद पैदा करना, माशरे को पुरअमन बनाना होता है। तो अगर ये दोनों जो है फील्ड्स, ये दोनों जो है गिलगित बल्तिस्तान के अंदर ये दोनों एक मोतबर शोबे मिल जाए तो और क्या बात है। तो सर, सबसे पहले आपको खुशामदीद, वेलकम टू माय शो गिलगित बल्तिस्तान का टैलेंट। हमारे नाज़रीन जो है आपको इस वक्त देख रहे हैं। यकीनन सर, हमें भी खुशी है कि आप जैसे लोग इस माशरे के अंदर हैं और इस माशरे के अंदर हर पहलू का अहाता करते हैं और माशरे को जो है संवारने की कोशिश करते हैं। तो सर, सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे आपकी ज़िंदगी के हवाले से, आपकी प्रोफाइल के हवाले से आप हमारे नाज़रीन को बता दीजिएगा आपकी जो लाइफ है वो कहाँ से स्टार्ट हुई और शॉर्टली बताइएगा, क्योंकि हमारे पास वक्त की कमी होती है, क्योंकि आज का दौर स्मार्ट दौर कहा जाता है। इसके अंदर यकीन आपको पता है हमारे जो नाज़रीन है वो स्किप कर जाएंगे, वीडियो नहीं देखेंगे, लेकिन उम्मीद रखते हैं नाज़रीन ये बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। अगर आप सुनेंगे, अगर आप देखेंगे तो फिर कहेंगे कि वाह जी वाह। तो सर, प्रोफाइल के हवाले से मैं थोड़ा सा बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने अपने शो पे मुझे इनवाइट किया। उसके बाद सारी तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए है जो कादिर मुतलक ज़ात है, जिसने पेशे पैगम्बरी से मुंसलिक फरमाया हमें। जहाँ तक शायरी की बात है तो शायरी ये तो खुदादाद सलाहियत है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इस शायरी की इब्तिदा में भी कोई न कोई वजह मौजूद होती है। क्योंकि शायरी ज़हन तो बहुत सारे रखते होते हैं, लेकिन जब तक उन्हें कोई चोट ना पहुँचे या कोई ऐसा वाक़या ना हो तो उनकी शायरी ऊद कर मैदान में नहीं आती। बिल्कुल इसी तरह मेरे साथ ऐसा हुआ। मैं छोटी मोटी शायरियत में जमात पंजुम से मैं किया करता था, मजाकिया अशार मैं बोलता था। यानी बचपन से ही आप शायर थे? जी जी बिल्कुल। 5वीं में जब मैं था तो उस वक्त मैं हल्के फुल्के जो अशार बना लिया करता था, लेकिन उसके बाद जब मैं उससे पहले मैं ये बताऊंगा, मेरी ज़िंदगी का पहला शेर जो है मैं जमात शिशु में जब मैंने लिखा वो ये है कि मैं ख्वाब क्यों ना देखूं, मैं ख्वाब क्यों न देखूं, जीने का ये सबब हैं, मालूम है मुझको इस पे कब्ज़ा नहीं तुम्हारा, तेरा बस चला है इतना नींदे हमारी छीनी है, कमाल जागते में ख्वाब देखना। वाह जी वाह। नाज़रीन ये देखें, और आप इस वक्त किस क्लास में थे? मैं जमात शिशुम का तालिब इल्म था। यानी 6th क्लास में थे और ये शायरी थी आपकी, यकीन जाए बहुत बड़ा। उसके बाद मैंने मैट्रिक कर लिया 86 में। 86 के बाद जो है मैं उसके अवाइल में मैंने मैट्रिक किया। उसके बाद मैं कराची चला गया। कराची में वहाँ हल्की फुल्की मेरी शायरी तो करता रहता था, लेकिन बाकायदा शायरी जो मेरी हुई, मेरी एक सिस्टर 22 साल की उम्र की थी, उनको कोई तकलीफ़ थी, मैदे की तकलीफ़ थी, उनको हॉस्पिटलाइज़ किया। उसके बाद तकरीबन 1.5 महीने के बाद उनका इंतकाल हो गया। तो पहले मेरी नज़म जो है ना तुरबत दुल्हन के नाम से उसके ऊपर मैंने नज़म लिखी बाकायदा तौर पे। उसके बाद मेरी शायरी की इब्तिदा हुई।
تو تب سے لے کے اب تک طفل سخن ہیں، لکھتے رہتے ہیں. یہ آپ جیسے احباب کی مہربانی ہے. سر یہ آپ کو ڈسٹربنس کریٹ نہیں ہوتا ہے جہاں آپ ٹیچر بھی ہیں؟ میں نے اپنے ناظرین کو پہلے بھی بتایا، تو جہاں آپ پڑھاتے بھی ہیں، شاعری بھی کرتے ہیں، تو اس میں تھوڑا سا کوئی مسائل کریٹ نہیں ہوتے ہیں؟ بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے آپ کا، کیونکہ یہ تدریس جو ہے وہ اصل میں تدریس لوگوں کو علم کی روشنی سے مالا مال کرنا ہے، اور شاعری اور تدریس دو الگ چیزیں نہیں ہیں. اگر دیکھا جائے تو شاعری ایک صنف ہے علم کی، اور میرے خیال میں شاعری سپورٹ کرتی ہے تدریس کو اور تدریس سپورٹ کرتی ہے شاعری کو. یہ دونوں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں یقیناً سر، یہ بھی کہا جاتا ہے تعلیم اور شاعری کو لوگ سمجھتے ہیں کہ ملا کے یہ ایک ہی چیز سمجھی جاتی ہے معاشرے کے اندر. اور ہم جو دیکھتے ہیں جو پروفیسرس ہوتے ہیں، جو ہمارے پی ایچ ڈی اسکالرس ہوتے ہیں اردو کے، وہ بڑے آپ کو معلوم ہے کہ آپ یہ بھی جانتے ہیں معاشرے کے اندر شاعری جو ہے تعلیم سے ریلیٹ کی جاتی ہے. اس حوالے سے آپ کیسے دیکھتے ہیں سر؟ یقیناً شاعری جو ہے اس کی مرہون منت ہے، تدریس کی مرہون منت ہے، کیونکہ تدریس سے آدمی علم سیکھتا ہے. مدرس سے جو طالب علم ہے وہ علم سیکھتا ہے، اور اسی علم کے ذریعے یہ شاعری کے جذبے بھی اس کے اندر داخل ہو جاتے ہیں، اور پھر جب یہ جذبے بڑے ہو کے جوان ہو جاتے ہیں تو پھر شاعری جو ہے نا، شاعری کا جذبہ اس کے اندر پیدا ہو جاتا ہے، اور شاعری کی صلاحیت بھی اس کے اندر آ جاتی ہے. تو میرے خیال میں تو تدریس اور شاعری جو ہے نا ساتھ ساتھ، بلکہ یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں، ساتھ ساتھ چلنا کوئی مشکل. سب سے پہلے ہم آپ کا کوئی کلام سننا چاہیں گے. آپ ہمیں یہ بتائیے گا جو آپ کا سب سے بہترین کلام ہوگا وہ ہمارے ناظرین کو تھوڑا سا سنائیے گا. چلے. یادوں کے سلگتے انگارے جب دل کو جلایا کرتے ہیں، کیا بات! عشقوں کے سمندر سے روگے ہر شے کو بہایا کرتے ہیں. اس دل کے اندھیرے آنگن میں پہنچیں گی روشن کرنیں کیوں، جب چاند ہی روٹھا ہو تارے بھی خود کو چھپایا کرتے. کیا کہنا ہے سر، کیا کہنا ہے. لیکن یار اس سے مجھے ایک بات یاد آئی، معذرت کے ساتھ آپ کی بات کر رہا ہوں. کچھ دنوں پہلے جو عید ہو رہی تھی، مطلب آج عید کا تیسرا دن ہے، اس کے اندر جو عید کے جو چاند رات تھے اس کے اندر بڑی سی کھلبلی مچی ہوئی تھی. ہم نے بڑی غلط کی کہ آپ کا جو انٹرویو تھا، آپ کی شاعری ہم نے وہاں پہنچانے تھی. یقین جانے آپ سر، یہ جو آپ کی شاعری ہے، آپ تو ایک شاعر ہیں، اس کے بعد آپ ایک گلوکار بھی ہیں. ماشاءاللہ کیا بات ہے، یہ ہمیں ابھی پتہ چلا. یقین جانے تو سر یہ جو جذبہ ہے آپ کے اندر، سروں کا جو لہجہ ہے، آپ کی عمر میرے خیال سے کوئی 45 سے ابو ہوگی، لیکن آپ کے اندر جو جذبہ ہے وہ 20 سے 25 سال کے جوان کا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ آپ کو حسن ظن ہی میں کہہ سکتا ہوں، اس سے زیادہ میرے پاس کیا الفاظ ہیں. انسان کو زمانے کے گرد و سرد و گرم آب ہوائیں جو ہیں اس کو بوڑھا تو کر دیتی ہیں جسمانی طور پہ، لیکن دل اس کا ہمیشہ جوان رہتا ہے. خاص طور پہ شاعر کا دل تو سدا بہار رہتا ہے. سر ہم آپ سے معصومانہ سوالات بھی کریں گے. تو سر آپ نے پہلے ہمارے ناظرین کو بتایا کہ انسان کو کوئی دکھ پہنچتا ہے تو شاعری ہوتی ہے. ایک تو آپ نے بتایا کہ آپ نے جو سسٹر ہے اس کی وجہ سے شاعری کی. دوسرا سر، اور ہم معاشرے کے اندر دیکھتے ہیں تو کوئی شاعر جو ہوتا ہے معشوق کے پیچھے جا کے پھر اس طرح شاعری، اس کا کوئی راز وغیرہ؟ یہ اصل میں پتہ کیا ہے کہ شاعری دو طرح کی ہوتی ہے. ایک حقیقی شاعری ہوتی ہے، ایک مجازی شاعری ہوتی ہے. حقیقی شاعری وہ ہوتی ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر اس کے تخلیق کردہ متبرک چیزیں، مقدس مقامات، پھر یہ کہ مبارک ان کے جو بندے ہیں جیسے پیغمبران علیہ الصلاۃ والسلام ہیں، صحابہ کرام ہیں، اور دوسری برگزیدہ ہستیاں ہیں، ان کے اوپر شاعری کرنا
کوئی منقبت کہلاتی، کوئی مدح کہلاتی، کوئی مرثیہ کہلاتی، کوئی مثنوی کہلاتی، کوئی یہ کہ اللہ کے اوپر کرو حمدیہ، پھر نعتیہ، یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں۔ تو میرے خیال میں جو جازی شاعری ہے وہ میں کیا کہوں، وہ بھی ایک فطری جذبہ ہے۔ انسان اپنے اس سے کمزور ہے، اعمال کے لحاظ سے، ایمان کے لحاظ سے کمزور ہے۔ جب اس کو کوئی چیز زیادہ متاثر کرتی ہے تو وہ اس کے پیچھے چلا جاتا ہے اور نتیجتاً یہ یعنی دنیا کے محبت پہ پاگل ہو جاتا ہے۔ بالکل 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 سر، بہت ہی شکریہ سر۔ یہ بتائیے گا، ہمارا جو معاشرہ ہے گلگت بلتستان کا، بالخصوص آپ ایک ٹیچر بھی ہیں اس معاشرے کے اندر، آپ جانتے ہیں یہ شاعری کے ذریعے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ گلگت بلتستان کے اس وقت جو حالات ہیں، گلگت بلتستان کے اندر کچھ وقتوں سے جو نفرتیں پھیلائی جا رہی ہیں، ہم دیکھتے ہیں سر پیچھے ادوار کے اندر یہ شاعر جو برادری ہے اس کا ایک اہم کردار رہا ہے امن کے حوالے سے۔ پورے گلگت بلتستان کے اندر اس وقت جو حالات چل رہے ہیں، مطلب نفرت پھیلائی جا رہی ہے، اسی دوران ہم نے پچھلے کئی برسوں میں دیکھا ہے شاعر حضرات کو مختلف جگہوں میں جا کر انہوں نے جو ہے پروگرامات کے اور لوگوں کے دلوں کے اندر ایک دوسرے کے لیے محبت پیدا کیا۔ تو اسی محبت کے حوالے سے بتائیے گا آپ کیا جذبہ رکھتے ہیں اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا دوبارہ سے یہ شاعر حضرات جو ہیں ان کو میدان میں اترنا چاہیے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے؟ میرے خیال میں جو یہاں پہ جو ایشوز ہیں، خاص کر سیکٹیرین جو ایشوز ہیں، اس کے اوپر شاعروں کا رول بڑا اہم ہوتا ہے، کیونکہ شاعری وہ جذبہ ہے جو دلوں کے اندر پہنچ جاتی ہے، اور شاعر کی بات گہری ہوتی ہے، وہ دلوں کو اثر کر جاتی ہے۔ اور امن کے حوالے سے جہاں تک بات ہے تو پہلے بھی شعراء کرام نے امن کے حوالے سے کافی اپنی کوششیں کی ہیں، اور اب بھی میرے خیال میں وقت کی ضرورت کے ساتھ ساتھ شاعروں کو مزید اپنا رول بہتر کرنا چاہیے، خاص طور پہ ہر سیکٹ کے بندوں کو جو ہے نا اپنے ساتھ ملا کے، جیسے امن جرگہ ہے ان کے ساتھ بات چیت کر کے، علماء کرام سے بیٹھک کر کے اپنی شاعری کو مزید نکھار کے شاعری کے ذریعے جو ہے نا تبدیلی لائی جا سکتی ہے، امن پیدا کیا جا سکتا ہے، یہ یقینی بات ہے۔ بے شک بے شک۔ تو سر یہ بتائیے گا اگلا جو آپ کا کلام ہم سننا چاہیں گے، آپ کا پسندیدہ ہم سنیں گے، آپ کا جو نیو کلام ہے مطلب جو بھی ہے تو وہ ہم سننا چاہیں گے۔ اچھا، میں پچھلے کچھ عرصے پہلے جو کورونا کی پہلی لہر آئی تھی تو اس میں نے کوئی نظم لکھی تھی، تو بہرحال آواز میری کوئی خاص نہیں ہے، میں آئیڈیم سے بھی معافی کا خواہشمند ہوں، کیونکہ آواز میری پہلے بہت اچھی تھی، لیکن درمیان میں کچھ مسائل کی وجہ سے جو ہے نا میری آواز خراب ہو گئی، تو میرے پاس کوئی لکھا ہوا ایک نظم کا ایک وہ ہے، تو میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔ یعنی آپ کرونا کے وائرس پہ اوپر آپ کی نئی شاعری ہے، واہ جی واہ، ہم سننا چاہیں گے، ہم بےتاب ہیں۔ تو کورونا کے حوالے سے میں دو باتیں ضرور کہنا چاہوں گا۔ کورونا ایک آفت ہے اور ایک بیماری ہے، یہ متعدی بیماری ہے، اس سے بچنا چاہیے اور دوسروں کو بھی بچانا چاہیے۔ تو اس شاعری میں نے کوشش کی ہے کہ کورونا کے حوالے سے جو حفظ ما تقدم کے طور پہ جو چیزیں بتائی گئی ہیں وہ میں نے ادھر انڈیکیٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ چلے سنائیں۔ کورونا ہے کورونا ہے کورونا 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 ہے کورونا ہے جارو سمت کورونا، ہائے ہائے کورونا کیوں ہے وائے وائے کورونا، ہائے ہائے کورونا کیوں ہے وائے وائے کورونا، احتیاط کی دوا سے کرو بائے بائے کورونا، اعمال نہ خالص رہے افعال بھی رقیقیں، اعمال نہ خالص رہے افعال بھی رقیقیں، دنیا کے فریب سے بنے دجال کے رفیقیں، مقصد سے کٹے لائے ہم کر ہائے کورونا، ہائے ہائے کورونا کیوں ہے وائے وائے کورونا،
पंज वक्त वजू में होती आज़ा की सफाई, पंज वक्त वजू में होती आज़ा की सफाई, फरमान इलाही कहे हर वक्त ये भाई, फरमान इलाही कहे हर वक्त ये भाई, मुँह हाथ हो धोते तो फिर किस बात का रोना, हाय हाय कोरोना क्यों है वाह जी कोरोना कर। वाइज़ खतीब मसीहा क्या कहते तुम सुनो, वाइज़ खतीब मसीहा क्या कहते तुम सुनो, पर्दे का एहतमाम जल्द फहम से करो, पर्दे का एहतमाम जल्द फहम से करो, समझोगे नसीहत तो भाग जाए, समझोगे नसीहत तो भाग जाए कोरोना, हाय हाय कोरोना क्यों है वाय वाय कोरोना, मालिक जो है नाराज तो लाजिम है मनाना, मालिक जो है नाराज तो लाजिम है मनाना, मोमिन के साथ रब है ये दुनिया को बताना, मोमिन के साथ रब है ये दुनिया को बताना, अज़कार के मोती तुम तस्बीह में पुरोना, हाय हाय कोरोना क्यों है वाय वाय कोरोना, दुनिया के गुनाहों से बड़ी उनकी है रहमत, दुनिया के गुनाहों से बड़ी उनकी है रहमत, मौला नहीं चाहता उठाएं बंदे हज़ीमत, मौला नहीं चाहता उठाएं बंदे हज़ीमत, काम इतना हमारा है कि सजदे में रोना, हाय हाय कोरोना क्यों है वाय वाय कोरोना, एक खून से बने फ़कत उनके अर्ज़ समावात, एक खून से बने उनके फ़कत अर्ज़ समावात, पैकून कहने में भी न लगते कोई लम्हात, वो कर ले इरादा खसो खाशात कोरोना, हाय हाय कोरोना क्यों है वाय वाय कोरोना, फरियाद करते मिंबरो मेहराब इलाही, फरियाद करते मिंबरो मेहराब इलाही, नन्हे से जसूने ने मचाई है तबाही, नन्हे से जसूने ने मचाई है तबाही, मौलाए करीम एक दफ़ा माफ़ करो ना, हाय हाय कोरोना क्यों है वाय वाय कोरोना। क्या बात है सर, क्या बात है, वेरी इंटरेस्टिंग। आखिरी जो मिसरा है वो मैं आपको आखिरी शेर मैं सुनाने जा रहा हूँ। तौबा करेंगे मिल के सभी पढ़ते मुनाजात, तौबा करेंगे मिल के सभी पढ़ते मुनाजात, करता ज़रूर कबूल है वो काज़िल हाजात, संगत में फैज़ कौम कोरोना से लड़ो ना, हाय हाय कोरोना क्यों है वाय वाय कोरोना, हाय हाय कोरोना क्यों है वाय वाय कोरोना, एहतियात की दवा से करो बाय बाय कोरोना। ये था जी। अब तक कहाँ छुपे हुए थे सर आप? बस कहते हैं ना, ज़माने ने निकम्मा कर दिया, गालिब गालिब का शेर है, और हम भी आदमी थे काम के, बस हर चीज़ के वक्त अल्लाह ताला। बिल्कुल सर। अभी तक सर आप ये बताएगा, आपके सामने ना आने की वजह क्या कोई प्लेटफॉर्म मैसर नहीं आया, आप आगे लोगों के दरमियान बोलें, सोशल मीडिया के ऊपर आए, मीडिया के ऊपर आए, कोई प्लेटफॉर्म अभी तक मैसर नहीं आया, या आगे ना आने की वजह क्या है हमें बताइए, सच बताइएगा सर। सच में बताऊंगा कि मैं वैसे शादियों की महफिलों में अपने लोकल एरियाज़ में मुझे काफ़ी लोग अप्रिशिएट भी करते हैं और मुझसे रिक्वेस्ट भी करते हैं कि भाई आप कोई कलाम सुना दें। मैं अपनी फैमिली में, अपने एरिया में अल्लाह के फजल से खासा फेमस भी हूँ, लेकिन इस तरह के प्लेटफॉर्म में मैं आज पहली दफ़ा, क्योंकि मीडिया के सामने पहली दफ़ा आ रहा हूँ, लेकिन इससे कबल कुछ तजुर्बे हैं मेरे। हल्के अरबाब ज़ौक़ का मैं रुकन भी हूँ, तो वहाँ मुशायरों में बाकायदा शिरकत करता रहा हूँ। 2008 में जो बैनुल-अक़वामी मुशायरा हुआ था, उसमें अस्तर की तरफ से मैं वाहिद था जिसने प्रेजेंटेशन दी थी, तो उसमें पाकिस्तान भर के शुरा आए थे, तो उसमें सदाए कश्मीर, सदाए गिलगित के हवाले से उन्वान से एक नज़म मैंने पेश की थी, तो वो 2008 में। उसके बाद से ये पहला आपकी तरफ से ये प्लेटफॉर्म मुझे मैसर आया, ये आपकी बड़ी नवाजिश है, वरना हम जैसे लोगों को मेरे ख्याल में सर, आप यकीन जाने ना सर, जो आपका इंटरव्यू है इस वक्त मुझे बहुत बड़ी खुशी हो रही है, और यकीन जाने आप अभी तक कहाँ छुपे हुए थे। मैं समझता हूँ गिलगित बल्तिस्तान के अंदर आप जैसे पढ़े लिखे लोगों की ज़रूरत है, गिलगित बल्तिस्तान के इस माशरे को तब्दील करने के लिए आप जैसे टैलेंट की ज़रूरत है। मैं आपको दाद देता हूँ, इंशाल्लाह उम्मीद रखता हूँ कि मज़ीद इंशाल्लाह आप कामयाबियों के जो है
रास्तों को हमवार करते हुए उस टॉप ऑफ द पीक पे पहुंचाएंगे जहां आपको पहुंचना चाहिए इंशाल्लाह सर, ये उम्मीद रखते हैं। नाज़रीन, उम्मीद ये रखते हैं कि आपको ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। अगर आपको ये प्रोग्राम पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, ताकि गिलगित बल्तिस्तान के इस नए हीरो और इस नए टैलेंट को गिलगित बल्तिस्तान के लोगों बल्कि पूरी दुनिया के लोगों तक पहुंचाया जा सके। इस काम में हमारी मदद कीजिएगा इंशाल्लाह। उम्मीद रखते हैं ये कि वीडियो आपको पसंद आए। अगर आपके अंदर कोई टैलेंट मौजूद है, हमसे रब्ता कीजिएगा, हम आपके टैलेंट को उजागर